अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कुफार को यकीन हो गया कि हजरत अबू तालिब से बात करने से कुछ हासिल नहीं हुआ, मगर इनको हजरत अबू तालिब के भतीजे पर बराह रास्त हमला करने में डर ये था कि कबीले के सरबराह की हैसियत से हजरत अबू तालिब के पास किसी को भी नाकाबिले तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का हक हासिल था। ये बात मक्का के सरदारों के अपने मुफाद में भी थी, इसलिए इन्होंने इस बात पर कुछ ज़्यादा झगड़ा नहीं किया, बल्कि इन्होंने वक्ती तौर पर यह हल निकाला कि नए दीन से वाबस्तगी रखने वाले इन लोगों को अज़ियत का निशाना बनाया जाए जो किसी रवायती तहफ़्फ़ुज़ से महरूम थे। इसी दौरान इन्होंने इस तकलीफ दे सूरत हाल से निपटने के लिए आपस में एक दूसरे से मशवरा करके एक मुश्तरका हिकमत अमली तैयार की। सूरत हाल बड़ी नाजुक थी, हज का ज़माना करीब था और सारे जज़ीरतुल अरब से लोग मक्का आने वाले थे। कुरैश की मेहमान नवाजी की बड़ी शोहरत थी। ये मेहमान नवाजी सिर्फ खाने पीने के मामले तक ही महदूद नहीं थी, बल्कि मक्का आने वाले हर मेहमान और इसके देवता को इज्जत व एहतराम से नवाजा जाता था। इस साल हज्जाज को अपने देवताओं की तौहीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनके साथियों से सुननी पड़ेगी। इस पर जोर डाला जाएगा कि अपने बाप दादा के दीन से छुटकारा हासिल करके एक नए दीन को कबूल करें जो अपने अंदर बड़े नुकसान का हामिल था। मुमकिन है कि कई लोग दोबारा मक्का का रुख ही ना करें। ये सब तजारत के हक में ही बुरा नहीं होगा, बल्कि इनकी जो इज्जत इस हरम की वजह से है, इस पर भी दाग लग जाएगा। इससे भी बुरा ये हो सकता है कि सब अरब मिलजुल कर इन्हें यानी कुरैश को मक्का से बाहर निकाल दें और इनकी जगह किसी और कबीला या कबीलों के मुत्तहिद ग्रुप्स को इकट्ठा कर दें। खुद कुरैश ने इसे कबल ऐसा ही सलूक कबीला खुजार के साथ किया था और खुद खुजार ने जरहम के साथ। इसलिए इंतहाई ज़रूरी था कि जब मेहमान अरब आए तो इन पर यह हकीकत वाज़े कर दी जाए कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी तरह भी कुरैश की नुमाइंदगी नहीं करते। लेकिन इसमें एक खराबी ये थी कि इनकी नबूवत का इनकार मखसूस एक रवैये का इजहार होता और ये राय आने वाले मेहमानों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बराह रास्त गुफ्तगू के लिए आमादा कर सकती थी कि वो इस नबी के दावे को सुनकर खुद अपनी राय कायम करें। इसलिए सिर्फ नबूवत के इनकार करने से बात ना बन सकती थी, बल्कि इससे बढ़कर कुछ कहना चाहिए। इसमें एक कमजोरी ये थी कि लोगों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मुख्तलिफ राय कायम कर रखी थी। कुछ लोग कहते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काहिन हैं, दूसरे कहते थे कि इन पर किसी का साया है, जबकि चंद लोग कहते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायर हैं। कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जादूगर कहते थे। अस्तगफिरुल्लाह। अर्ज जितने मुंह उतनी बातें थी। सब ने मिलजुल कर कबीले के सबसे बाअसर शख्स वलीद बिन मुगीरा से मशवरा किया। इससे पूछा गया कि वो कौन सा इल्ज़ाम है जो लोगों को कायल कर सके। वलीद ने तमाम इल्ज़ामात को रद्द कर दिया और कहने लगा कि वो निशाने पर नहीं लगते। लेकिन दोबारा गौर करने के बाद इसने फैसला किया कि अगरचा ये शख्स यकीनी तौर पर जादूगर नहीं, लेकिन एक बात इसमें और जादूगरों में सेम है। इनमें ये ताकत है कि एक बेटे को बाप से, भाई को भाई से, शौहर को बीवी से और फर्द को खानदान से जुदा कर देते हैं। वलीद ने इन्हें मशवरा दिया कि इनका मुश्तरका इल्ज़ाम इसी नहज पर होना चाहिए, यानी ये मशहूर कर दो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक खतरनाक जादूगर है। नाउज़ुबिल्लाह। इनसे हर हाल में दूर रहना। वलीद के इस मशवरे को सब ने बखुशी मान लिया और फैसला किया कि शहर के बाहर से जितने रास्ते मक्का को आते हैं इन सब पर आदमी खड़े कर दिए जाएं और आने वालों को पहले से ही खबरदार कर दिया जाए कि वो अपने आप को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से महफूज रखें। अपने ज़ाती तजुर्बे से इन्हें मालूम था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे दिल जीत लेते हैं। क्या तबलीग दीन से पहले भी वो मक्का के सबसे ज़्यादा महबूब और हर दिल अजीज़ आदमी नहीं थे, और इनकी खुश बयानी में कोई कमी वाक़या ना हुई थी, ना ही इनकी अज़मत और शान में कोई कमी वाक़या हुई थी जो लोगों को बेख्तियार इनके आगे झुका देती थी। इन लोगों ने अपने मंसूबे को बड़े जोशो खरोश से इम्प्लीमेंट किया, मगर कम से कम एक मौके पर इन्हें बड़ी नाकामी का शुरू ही से सामना करना पड़ा। बनी गफ़ार का एक शख्स अबू ज़र, जिसका कबीला मक्का के शुमाल मगरिब में बहराए हमर से ज्यादा दूर नहीं था, इन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बहुत सी बातें सुनी हुई थी और इनकी मुखालफत का भी इन्हें बखूबी इल्म था। अपने कबीले के और लोगों की तरह अबू ज़र भी राह जंजानी काफिले लूटने वाले थे, लेकिन कबीले के दूसरे लोगों के बरक्स खुदाए वाहिद पर इनका अकीदा बहुत मजबूत था। बुतों को वो कोई अहमियत नहीं देते थे।
ان کے بھائی انس کسی کام سے مکہ گئے۔ جب وہ مکہ سے لوٹے تو انہوں نے ابو ذر کو بتایا کہ قریش میں ایک شخص ہے جو رسول ہونے کا دعویٰ کرتا ہے اور اس کا کہنا ہے کہ سوائے اللہ کے کوئی معبود نہیں، اور اس کے لوگوں نے اس سے بائیکاٹ کر دیا ہے۔ ابو ذر نے یہ سنتے ہی مکہ جانے کی تیاری کر لی۔ انہیں یقین تھا کہ وہ ایک رسول برحق ہے۔ چنانچہ جب وہ مکہ پہنچے تو مکہ کے ان لوگوں نے جو مکہ کی راہوں پر ڈیوٹیز کر رہے تھے انہیں وہ سب کچھ بتا دیا جس کے لیے وہ اتنی دور سے آئے تھے۔ کسی تکلیف کے بغیر ہی انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر بھی معلوم ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکان کے صحن میں سو رہے تھے، اس طرح کہ ان کا چہرہ مبارک آستین سے ڈھکا ہوا تھا۔ ابو ذر نے انہیں جگایا اور سلام کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کا جواب دیتے ہوئے فرمایا وعلیکم السلام۔ ابو ذر نے کہا کہ مجھے اپنا کلام سنائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں شاعری نہیں کرتا، جو کچھ میں بیان کرتا ہوں وہ قرآن ہے، وہ قرآن میرا کلام نہیں کلام اللہ ہے۔ ابو ذر نے کہا میری خاطر اس کلام کی قرات کر دیجیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورت کی قرات فرمائی۔ قرات سن کر ابو ذر نے کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ سوائے اللہ کے کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تمہارا تعلق کس قبیلے سے ہے؟ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ کے جواب پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حیرت سے اوپر سے نیچے دیکھا اور فرمایا یقیناً اللہ جس کو چاہے ہدایت دیتا ہے۔ دوستو، بنی غفار کے لوگوں کی قافلوں پر ڈکیتی سے سب لوگ آگاہ تھے۔ اسلام سے متعلق جملہ ہدایت ارشاد فرمانے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کو ہدایت کی کہ اپنے لوگوں میں واپس پہنچ کر میرے احکامات کا انتظار کرنا۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ اپنے قبیلے میں واپس گئے اور ان کی وجہ سے کئی لوگ اسلام میں داخل ہو گئے۔ اسی قسم کے ایک اور واقعے کے نتیجے میں اسلام کا پیغام قبیلہ بنی دوس میں پہنچ گیا۔ اس شخص کا تعلق بھی بنی غفار کی طرح مکہ کے علاقے سے باہر ایک مغربی قبیلے سے تھا۔ قبیلہ دوس کے ایک شخص طفیل نے بعد میں بتایا کہ جب وہ مکہ کی طرف سفر کر رہا تھا تو اسے کس طرح لوگ خبردار کر رہے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک جادوگر ہے، اس لیے ان سے بات چیت نہ کرنا اور ان کی باتوں پر کان نہ دھرنا، ایسا نہ ہو کہ تم ان کی باتوں میں آ کر اپنے لوگوں سے جدا ہو جاؤ۔ طفیل ایک شاعر ہونے کے علاوہ بلند مقام کے مالک تھے، اس لیے قریش انہیں خبردار کرنے میں کافی زور لگا رہے تھے۔ انہیں اس قدر ڈرا دیا گیا تھا کہ انہیں حرم میں داخل ہونے سے پہلے ہی اپنے کانوں میں روئی ٹھونس لی کہ کہیں جادو کے الفاظ سن کر ان پر جادو اثر نہ کر جائے۔ خانہ کعبہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے۔ انہوں نے حسب عادت حجرہ اسود اور رکن یمانی کے درمیان یروشلم کی سمت اپنا رخ کیا اور جنوبی مشرق کی دیوار کو ساتھ رکھتے ہوئے نماز کے لیے کھڑے ہو گئے۔ ان کے ذہن مبارک سے قرآن کریم کے جو الفاظ نکل رہے تھے ان کی آواز زیادہ بلند نہیں تھی، لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ طفیل کے کانوں تک پہنچ ہی گئی۔ طفیل نے بعد میں بتایا کہ روئی ٹھونسنے کے باوجود کچھ آیتوں کی بھنک اللہ نے میرے کانوں میں پہنچا دی، یہ تاثیر اور یہ حسن۔ پھر سوچا کہ میں وہ ہوں جس کو اللہ نے بصیرت دی ہے، ایک شاعر اور برے بھلے کی تمیز رکھنے والا۔ کیوں نہ میں سنوں تو صحیح کہ یہ آدمی جو کچھ کہہ رہا ہے اگر سچ ہوا تو قبول کر لوں گا اور اگر غلط ہوا تو رد کر دوں گا۔ میں ٹھہر گیا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چلے تو ان کا پیچھا کیا اور جو ہی وہ اپنے گھر میں داخل ہوئے میں بھی پیچھے سے پہنچ گیا اور کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے لوگوں نے مجھ سے آپ کے بارے میں طرح طرح کی باتیں کہی اور مجھے اس حد تک خوف زدہ کر دیا کہ میں نے اپنے کانوں میں روئی ٹھونس لی، لیکن اللہ کو یہی منظور تھا کہ وہ میرے کان آپ کے پیغام کے لیے کھول دے۔ بس آپ مجھے اس حقیقت سے آگاہ کر دیں کہ آپ کون ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے طفیل کو اسلام کے بارے میں سمجھایا اور قرآن کی تلاوت فرمائی۔ طفیل نے اسلام کو قبول کرنے کا اعلان کیا اور اپنے لوگوں میں واپس آ کر سب کو مسلمان کرنے کا تہیہ کیا۔ ان کی ماں اور باپ نے اسلام قبول کر لیا، لیکن قبیلہ دوس کے باقی لوگ اپنے دین پر اڑے رہے۔ حضرت طفیل رضی اللہ عنہ بڑی مایوسی کے عالم میں غصے میں بھرے ہوئے مکہ واپس آئے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ اس قوم پر لعنت کریں اور ان کو عذاب میں مبتلا کر دیں، لیکن ان کی درخواست کے برعکس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ہدایت کے لیے اللہ سے درخواست کرتے ہوئے حضرت طفیل رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ اپنے آدمیوں میں واپس جاؤ، ان کو اسلام کی دعوت دو اور ان سے نرمی کا برتاؤ کرو۔ خیر، اس طرح مشرکین مکہ کی لاکھ کوششوں کے باوجود پورے عرب میں نئے مذہب کا چرچا ہو گیا، لیکن اس چرچے کی شدت یثرب میں بہت زیادہ ہو گئی۔